बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, आज मेरी आपसे दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी कोई फक्कड़पन मेरे साथ ना कीजिएगा, मुझे प्रोवोक ना कीजिएगा। मैं आज आपने टाई पहन ली है? नहीं, मतलब को वजह कोई हो ना, मतलब आज मैंने क्या आगाज़ में बिस्मिल्लाह मैं कह रहा हूँ कि मैं एक इंतहाई संजीदा बात ये करना चाहता हूँ। अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ होता है सोल सर्चिंग। मैं अपने गिरेबान में झांक कर देखना चाह रहा हूँ आज के इस प्रोग्राम में। मैं से मुराद मैं एस नुसरत जावेद नहीं, उसमें आप भी शामिल हैं, हम सहाफ़ी, हम मीडिया शामिल हैं, क्योंकि कुछ ये तासुर दिया जा रहा है कि पाकिस्तान में कोई सियासी हिजान नहीं है, हर चीज़ कायम व दायम है। हम लोग जो हैं सारी गड़बड़ फैलाते हैं। इसका पहला हिंट जो है, कल शफ़क़त फरमाई जनाब वज़ीर इत्तलात हमारे पास थे कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, उन्होंने जो कहा सिर्फ एक थोड़ा सा हिंट कल उन्होंने पहले दिया वो था। देखते हैं और उसके बाद फिर अगली बात। आपका ख्याल है हम मीडिया कुछ इंडिविजुअल्स को छोड़कर चलें? उन्होंने पर से एक नैरेटिव बनाया हुआ है जो कि इस गवर्नमेंट को इनस्टेबल रखता है और इसके बारे में चल-चलाओ की खबरें रखता है। छोटी सी इंसर्शन कर लूं जी। चंद लोगों को छोड़ के नहीं, चंद लोगों ने बाकियों को छोड़ के। जी जनाब, ये तो उन्होंने कल फरमाया, वो एक ठंडा अंदाज है उनका। लेकिन आज जो कमाल किया वो मेरे भाई, मेरे दोस्त जनाब रहमान मलिक साहब, वजीर दाखिला साहब, जिन्होंने आपको ईद पे मिठाई भी भेजी थी, केक भी भेजा था। हाँ, मुझे तो वो उनके मेरे ताल्लुकात है, मैं कभी डिनाई नहीं करूंगा। मेरे दोस्त हैं, यानी रिकॉर्ड पे जो है ना। अरे मेरे दोस्त है, मैंने खुद बताया था यार। आज वो मुझे डिविएट करते हो ना। देखें आज वो नेशनल प्रेस क्लब गए, वहां पर जाके उन्होंने कहा कि मैं आज यहाँ पे सवाली बनकर आया हूँ, मैं आप लोगों के आगे अपना मुकदमा रख रहा हूँ, मुझे टारगेट किया जा रहा है। उन्होंने जो कुछ कहा उनका एक सिलेक्शन वो सुन लो जो उन्होंने वहां पे नेशनल प्रेस क्लब में कहा। देख लें, बल्कि सुनने के। मैंने देखा कि ऑपरेशन रूम सेटअप हुए, दो चैनल के मालिकों ने मुझे फ़ोन किया कि हमने अपने ऑपरेशन रूम ख़त्म किया है, कि उनकी मर्ज़ी के बगैर कुछ लोगों ने ऑपरेशन रूम कायम कर लिए थे और बाकायदा सारा लाइन सेटअप की हुई थी सुबह, कि सुबह क्या हो रहा है। यही था कि गवर्नमेंट चली जाएगी, 5 मिनस्टर चले जाएंगे, फलाना अंदर हो जाएगा, फलाना बाहर हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि झूठी खबरों को मना करना चाहिए, और अगर किसी के दिल में शौक़ है कि खबर पैदा करनी है और रहमान मलिक का नाम लेके क्रेडिट जो है वो जो होती है उनकी क्रेडिट जो होता बढ़ जाता है और उनकी जो रेटिंग बढ़ जाती है, तो यार मुझे वह देगा 4 से 5 दफ़ा मैच चेंज में कर रहमान मलिक शायद उनकी रेटिंग बढ़ जाए। प्लस डोंट डू दैट कि रहमान मलिक के नाम से या प्रेसिडेंट जरदारी के नाम लेने से या प्राइम मिनिस्टर के नाम से गलत तासर देने से रेटिंग बढ़ जाए, ये नहीं होनी चाहिए। एक कोड ऑफ कंडक्ट बनाए जिसमें गवर्नमेंट का रोल भी हो, चैनल्स का रोल हो, वर्कर का रोल हो, ऑपरेटर का रोल हो, कैमरामैन का रोल हो, एंकर का रोल हो। अब यह है कि ये भी देखना है कि आप एंकर साहिबान बहुत इंटेलिजेंट, हमसे बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, लेकिन एंकर जज नहीं बन सकते। एंकर ये कह सकते हैं ये रहमान मलिक की ओपिनियन है, ये इनकी ओपिनियन है, और कौम फैसला करे, व्यूअर फैसला करे। 1 घंटे में डिसीजन लेना कि गवर्नमेंट सुबह 12 बजे से पहले जा रही है, मैंने तो ऐसे वक्त टाइम दिया, डेट दी। अरे भाई क्यों ऐसी डेट देते हो? अगर मैं वो सारा ही जो आपकी यूनियन निकाल लें सारा स्टेटिस्टिकल फिगर, आई आस्क चेयरमैन पेमरा कि ये सारी फिगर्स आपको देंगे किस किस चैनल ने कितना झूठ बोला और क्या क्या निकला। साहब मेरी बात सुने, देखें मुझे आज मुझे सिर्फ एक चीज़ आज वो बड़े मुझे देखें, जब मुल्क का वज़ीर दाखिला जर्नलिस्टों के उस अदारे के पास चला जाए जो सबका है, प्रेस क्लब सबका होता है, तो उसमें कोई तखसीस नहीं होती कि कौन है, और वहाँ जाकर अपने आप को फरियादी जाहिर करे, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ज़रूर है। उन्होंने आज देखें इंटीरियर मिनिस्टर ने सहाफ़त सिखाने की भी कोशिश की कि किसका क्या रोल होना चाहिए, और ये लिखा हुआ होना चाहिए। एक इल्तिजा मुझे सिर्फ ये है, मेरी एक इल्तिजा उनसे, अच्छी बात है, लेकिन हमारा तो चलो जो रोल है वो हमने वो करना ही करना है, और लिखा हुआ भी हो या गैर तहरीर शुदा हो, लेकिन जो गवर्नमेंट का एक रोल होता है, गवर्नमेंट को भी अपना रोल पूरा करना। यार मुझे सिर्फ एक वजाहत कर लेने दो। उन्होंने ये पहले ये कहा कि एक चैनल, फिर ख्याल आया कि सिंगल आउट ना करूं, 1-2 चैनल, ऑपरेशन रूम, इशारा था दुनिया न्यूज़ की तरफ, और कहने लगे कि उनके मालिक ने बताया कि जी कुछ लोगों ने खुद ही कर लिया था और फिर उसको बंद कर दिया है। यानी गए थे रहमान मलिक साहब वर्किंग सहाफ़ियों के आगे, मेरे भाई, एक दाद फरियाद लेकर, और साथ में तड़ी ये लगा दी
کہ پھر مالکان سے بات اور ان کے فون آ جاتے ہیں. خدا کے لیے ایسے نہ کریں. اور ان کو صرف میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے مجید نظامی صاحب کے انڈر کام کیا ہے, میر شکیل الرحمان کے انڈر کام کیا ہے, 19 سال تک زبیری صاحب کے ہاں کام کیا ہے, آج کل بھی ایک جگہ ہیں. میں نے کبھی آج تک مالکان سے نہ ڈکٹیشن لی ہے. یہاں پہ ایک ایڈیٹوریل ججمنٹ تھا, غلط بنایا ہوگا آپریشن روم فیصلے کی گھڑی کے نام سے, غلط ہوگا, اس پہ بحث ہو سکتی ہے, لیکن یہ کہنا کہ ایڈیٹوریل ایک ڈیسیشن تھا اور پھر ہوا, یہ انہوں نے غلط ایک تاثر دینے کی کوشش کی ہے. یہ مت کریں. اپنی شکایت ان کی جائز ہے کہ اگر فرض کریں کہ وہ آپریشن روم بنانا غلط تھا, اس نے سنسنی پھیلائی, ہیجان برپا کیا, اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. زیادہ بہتر یہ ہے کہ بجائے میں اور تم بحث کرنے کے, امتیاز عالم صاحب ہیں, ساؤتھ ایشین فری میڈیا ایسوسی ایشن کے سیکرٹری جنرل, ہمارے سینئر ساتھی بھی ہیں, اسلام آباد تشریف لائے ہوئے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ فرد جرم میں یہ کس کے ساتھ ہے, رحمان ملک کے یا ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم امتیاز صاحب. جی وعلیکم السلام. حضور, آپ کا مقدمہ ہمارے خلاف ہے یا ہمارے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں؟ دیکھیے کہ جتنے آپ آزادی صحافت کے علمبردار ہیں, ہم بھی اسی دشت میں آپ کے ساتھ رہے ہیں, اب بھی ہیں, آئندہ بھی رہیں گے. وزیر داخلہ کا چناؤ غلط ہے کہ وہ آ کر صحافیوں کو کوئی گائیڈ لائن دیں یا اپنے گلے شکوے بیان کریں اور ضابطہ اخلاق کی بات کریں. اس سے فوری طور پر ہمارے کان کھڑے ہوتے ہیں, کیونکہ وزیر داخلہ جو ہے وہ سیکیورٹی, سول سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ ہے. یہ ان کی اپنی بات, اپنی جگہ. لیکن ہم ایک بات دیکھ رہے ہیں کہ اخبارات ہوں یا ٹیلی ویژن ہو, ایڈیٹوریل ڈائریکشن کیا ہے, خبر کیا ہے, تجزیہ کیا ہوتا ہے, اینکر کا مطلب کیا ہوتا ہے, تحقیق و تفتیش کیا ہوتی ہے, افواہ سازی کیا ہوتی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ریٹنگ کی کوئی ایسی بیماری چلی ہے کہ مرغے لڑاؤ اور حکومتوں کو لڑاؤ, سیاسی جماعتوں کو لڑاؤ, اور آپ اس سے قطع نظر کہ امتیاز عالم صاحب, ٹیلی ویژن ایک کمرشل ادارہ ہے, بہت پیسے لگتے ہیں, کروڑ روپے کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے میرے بھائی. میڈیم از دا میسج پرانی بات ہے. امریکہ میں بھی فاکس جو ہے وہ اسی طرح کی لائن لیتا ہے, وہاں تو کوئی رحمان ملک جا کے پریس کلب میں نہیں کہتا سر اس طرح یہ, اور پھر ٹیلی ویژن پہ تھوڑا سا ڈرامہ, تھوڑی سی سنسنی, اور یہ فیکٹ ہے کہ اگر گورنمنٹ کی تعریف کرو تو ریٹنگ زمین پہ بیٹھ جاتی ہے, نہ کرو تو سر اٹھ جاتی ہے. کیا کریں پھر؟ دیکھیے اس میں جو ہم نے, یہ مجھے معلوم ہے کہ ٹیلی ویژن اور میڈیا کمرشل ادارے ہیں, پیسے کماتے ہیں, مال بناتے ہیں, خبر بیچتے ہیں, خیالات بیچتے ہیں, اطلاعات بیچتے ہیں, یہ سب دھندا ہے. اور مجھے یہ بھی خوشی ہے کہ, بہت خوشی ہے کہ میڈیا نے بہت پر نکالے ہیں, میڈیا نے آزادی کو بہت استعمال میں لائے ہیں, اور انہوں نے بہت کچھ ایکسپوز کیا ہے جسے ننگا کرنا چاہیے تھا, جو حق بنتا ہے. ہم لوگوں کے آنکھ, کان اور ناک ہیں, لوگ ہمارے ذریعے سے خبریں حاصل کرتے ہیں. لیکن یہ سب جمہوری دور میں ہو رہا ہے, اور یہ بھی جمہوریت کی دین ہے. اسی طرح جب جمہوری دور آتا ہے, ہم دیکھتے ہیں بھلے میڈیا ہو یا عدلیہ ہو, اپنے پاؤں پھیلاتے ہیں, اور انہیں پھیلانے چاہیے, کیونکہ آمریت کے دور میں ان کے پاؤں سکڑ جاتے ہیں, زمین ان پر تنگ ہو جاتی ہے, اور یہ پھیلانے چاہیے تھے. اور میں یہ بات کی تعریف کروں گا کہ جمہوری حکومت میں یا جمہوری نظام میں یہ موقع ملا ہے. اب سوال یہ آتا ہے کہ ہم اپنی آزادیوں کا کس طرح استعمال کرتے ہیں. اگر بندر کے ہاتھ میں اس طرح دے دیا جائے اور وہ اپنا ناک کاٹنا شروع کر دے تو آپ روکیں گے بھائی اپنا ناک مت کاٹو؟ نہیں, مشتاق اگر ناک کاٹتا بھی ہے تو کیا جاتا ہے, بالآخر اپنا ناک کاٹ لے گا نا, کیا ہوگا؟ دیکھیے ہمارے اور آپ کو معلوم ہے, پیچھے کیوں پڑ گئے جی, ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ خبر میں اور افواہ میں کیا فرق ہے. ٹھیک, ہمیں آپ کو پتا ہے کہ رائے میں اور خبر میں کیا فرق ہے. نہیں, لیکن امتیاز عالم یہاں دیکھتے ہیں امتیاز عالم صاحب, یہ رائے اور افواہ کو بطور خبر کے پیش کیا جاتا ہے, اور اس پہ لکھا جاتا ہے خبر, یہ نہیں لکھا جاتا. امتیاز عالم صاحب جب ایک ملک کا چیف جسٹس یہ آبزرویشن دیتے ہیں کھلی عدالت میں کہ کیا نتائج, وزیر اعظم ایک وائز آدمی ہیں, ان کو اس کے سیریس کانسیکوینسز کا پتہ ہے جو وہ بات کر رہے ہیں, نمبر 1. اس کے بعد جناب وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ 12 اینکرز کے سامنے کہتے ہیں کہ میں ذوالفقار علی بھٹو کی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہوں, میں بے نظیر بھٹو کی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہوں, آئین کا آرٹیکل 248 مجھے یہ کہتا ہے کہ میں اپنے صدر کے خلاف نہ لکھوں,
تو آپ مجھے بتائیں ایز اے جرنلسٹ میں اس کو کنفرنٹیشن رپورٹ نہ کروں تو کیا کروں کہ جی بہت صلح صفائی ہے؟ بالکل امتیاز عالم صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور ہمیں بریک کے بعد افضل خان صاحب ہمارے سینئر صحافی وہ بھی جوائن کریں گے. ناظرین وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے. دنیا میرے آگے جاری ہے.